अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मुबीन अहमद ज़ख्म इस्तकबाल करता हूँ ये टीवी भारत के ख़ास प्रोग्राम एक मुलाकात। नाज़रीन, आज हम माहिर तालीम डॉक्टर अब्दुल खदीर शाहीन साहब से मुलाकात करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि हुफ़ाज़ इकराम को असरी तालीम से जोड़ने का जो मिशन है उसकी क्या तफसीलात हैं। सर, सबसे पहले ये टीवी भारत के ख़ास प्रोग्राम एक मुलाकात में आपका इस्तकबाल है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये गुज़िश्ता 12 साल से हम इंडिया भर के हाफिज़ जो असली तालीम से बिल्कुल ही नाबलद हैं उनको लेकर उनको बहुत ही कम वक्त में 1.5 से 2 साल के अंदर अंदर 10th पास करा रहे हैं, फिर 11th 12th करवा कर उनको प्रोफेशनल कोर्सेज में एडमिशन के काबिल बनाकर रवाना कर रहे हैं। ये बहुत ही कामयाबी के साथ चल रहा था और इसके 20-25 मराकिज़ इंडिया भर में चल रहे हैं, छोटे छोटे मराकिज़। अब इसको मासेस तक पहुंचाने का एक मंसूबा बनाया गया है और इस मंसूबे का नाम रखे हैं मदरसा प्लस। इसके ज़रिए मुल्क के 5000 हुफ़ाज़ का सिलेक्शन करेंगे और उनको मुल्क भर के 50 बड़े मदारिस में रखेंगे और मदारिस उनकी मेज़बानी करेंगे, उनको रहने का खाने का इंतज़ाम करेंगे, उनकी तरबियत करेंगे और शाहीन इदारेजात ज़ाहिर है कुछ NGOs के ज़रिए, अवामी ताउन के ज़रिए उनके लिए टीचर का इंतज़ाम करेंगे, टीचर की सैलरी का इंतज़ाम करेंगे और ये हुफ़ाज़ को सिर्फ 18 महीने में NIOS नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग के ज़रिए उर्दू मीडियम के ज़रिए उनको 10th पास कराएंगे और फिर उनको फ्यूचर में +2 11वीं 12वीं इंग्लिश मीडियम से करवा कर प्रोफेशनल कोर्सेज से जोड़ेंगे। ये ऐलान किया गया है और इसके सारे तफसीलात हमारी वेबसाइट madrasaplus.org पर देख सकते हैं और मैं नाज़रीन से पुरखुलूस इल्तिजा करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि इस मंसूबे को मुल्क के तमाम हुफ़ाज़ तक पहुँचाने में हमारा ताउन करें और इसकी सरपरस्ती मुल्क के बड़े बड़े उलमा इकराम कर रहे हैं। मौलाना अरशद मदनी साहब हैं, मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब हैं, मौलाना महमूद मदनी साहब हैं। इसके अलावा और भी कई उलमा इकराम दानिश्वर हजरात इसको पसंद कर रहे हैं, सरपरस्ती कर रहे हैं और इसमें मुस्तहिक़ तलबा को 100% मुफ्त तालीम दी जाएगी। रहना, खाना, पढ़ना सब मुफ्त रहेगा और जो मुस्तहिक़ नहीं हैं, ज़कात के मुस्तहिक़ नहीं हैं, उनके लिए माहाना 3000 रुपये फ़ीस तय की गई है और इस तरह से इंशाअल्लाह 5000 हुफ़ाज़ असली तालीम से जुड़ेंगे। और इसी तरह उन मदारिस में फ़िलहाल ज़ेर तालीम हिफ्ज़ के शोबे के हो, नाज़रा शोबे के हो, वहाँ के तलबा, उन मदारिस के तलबा को भी असली तालीम से जोड़ने के लिए वो तमाम मदारिस में हम AICU क़ायम करेंगे, एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट, जिसकी बुनियाद पर शाहीन में गुज़िश्ता 25 साल से हम बीदर को ट्यूशन फ्री डिस्ट्रिक्ट बनाने में कामयाब हुए। एक टीचर के पास 6 तलबा होते हैं और दीनी असली तालीम का मिक्सअप हो। मदरसे के बच्चों को सिर्फ 1.5 घंटा हम असली तालीम से जोड़ेंगे जहाँ पे सिर्फ मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस पढ़ाए जाते हैं। इस तरह से असली तालीम और दीनी तालीम का एक हसीन इम्तज़ाज जो उलमा इकराम की एक देरीना ख्वाहिश थी उसको पूरा करने में हम आगे बढ़ रहे हैं। सर, इसके क्या रीज़न है, सब क्या वजूहात हैं जो दीनी तालीम के जो हुफ़ाज़ हैं उनको असली तालीम से जोड़ने का मकसद क्या है? देखिए, तारीख़ गवाह है जब तक एक छत के नीचे दीनी तालीम और असली तालीम एक साथ हुआ करती थी तो वो दौर इंसानी तारीख़ का सबसे सुनहरी दौर हुआ करता था। आलिमियत एक स्पेशलाइजेशन है, हिफ्ज़ का करना यकीनन सवाब का ज़रिया है, बड़ा कार खैर का मामला है, लेकिन बच्चे को ज़ुबानी रियाजी से वाक़ियत यकीनन ज़रूरी है। और उलमा इकराम ये तय कर दिए हैं, ऐलान कर दिए हैं, जो हमारी बड़ी देरीना ख्वाहिश थी वो ये कि आलिमियत के दर्जात में एडमिशन लेने से पहले तमाम हुफ़ाज़ या तलबा 10th स्टैंडर्ड मियार के साथ, सलाहियत के साथ पास कर लें, तभी उनको अरबी दर्जात में, आलिमियत के दर्जात में एडमिशन का मौका रहेगा। ये इत्तेफाक राय के साथ उलमा इकराम ऐलान कर दिए हैं, तो उस मकसद को भी पूरा करना है और ये असली तालीम से हुफ़ाज़ को जोड़कर उनको ताकतवर बनाना है। ये दीन की खिदमत करेंगे और हमारा मानना रहा हमेशा
کہ شعور کے ساتھ چوائس کے ساتھ حفظ کریں اور پھر چوائس کے ساتھ عالمیت جوائن کریں. لاشعوری میں حفظ ہو رہا ہے, لاشعوری میں عالمیت ہو رہا ہے, اور یہ فارغین ملت کے لیے اتنے فائدہ مند نہیں ہو سکتے. چوائس کے ساتھ 10th پاس کر لیں, آپشن اوپن رہے, ڈاکٹر بننے کا آپشن اوپن رہے, عالمیت کا آپشن اوپن رہے, اور پھر جو ہے چوائس کے ساتھ عالمیت کو جائیں تو یقیناً وہ بڑے اچھے قوم کو دینے والے, دین اسلام کو پیش کرنے والے بنیں گے. سب جو وہ لڑکیاں ہیں جو حافظہ عالمہ ہیں, ان کو عصری تعلیم دلانے کے لیے کیا سہولتیں ہیں شاہین کی جانب سے؟ بیٹیوں کے لیے ماشاءاللہ 6 سنٹر طے کیے گئے ہیں. اس میں حیدرآباد, کشن گنج, رامپور, جامعۃ الصالحات بہت پرانا مدرسہ ہے, وہاں پر بیٹیوں کے لیے سنٹر بنائے گئے ہیں. اور یہ تمام تفصیلات ہماری ویب سائٹ madrasa+.org پر حاصل کر سکتے ہیں, اس کو رجسٹریشن کر سکتے ہیں, پھر انٹرویو ہوگا. اور بیٹیوں کے معاملے میں حافظہ اور عالمہ دونوں کا آپشن اوپن رکھا گیا ہے, دونوں کو بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اور کچھ فکر مند حضرات کی خواہش پر ہم اس میں یتیم ڈراپ آؤٹ, جنرل ڈراپ آؤٹ, اسکول کے ڈراپ آؤٹ کو بھی موقع دیے ہیں. ڈراپ آؤٹ ہی نہیں بلکہ ایسے یتیم بچے جو 13-14 سال کے, 15 سال کے ہو گئے ہیں اور اسکول زندگی میں کبھی نہیں گئے تھے, ان کو کچھ نہیں آتا, ان کو بھی 5-10% ایسے بچوں کو بھی لے کر ان کی بھی خدمت کریں گے. وہ بھی اس پروگرام کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور خالص علماء کرام کے لیے, عالم دین ہیں اور کبھی اسکول نہیں گئے, ان کے لیے ایک سنٹر الگ سے سری رنگا پٹنم میں بنایا گیا ہے, ان کو 10th پاس کرائیں گے. اور ایسے علماء اور حفاظ جو 10th پاس ہیں, صلاحیت کے بغیر پاس کر لیے ہیں, تو ہم ان کو لیں گے. بیدر میں ایسے 200 نشستیں طے کرے ہیں, ان کے لیے بیدر میں سنٹر رہے گا. ان کی بنیادوں کو ٹھیک کر کے ان کو 11th اور 12th میں بیٹھنے کے قابل بنائیں گے. ایسے حفاظ اور علماء کرام جو 12th پاس کرے ہیں اور کسی وجہ سے کوئی صلاحیت نہیں ہے, تو ان کو بنیادوں کے ساتھ پڑھا کر ان کو گریجویشن میں ایڈمیشن کے قابل بنایا جائے گا. اور ایسے گریجویٹ علماء کرام اور حفاظ جو کبھی کچھ نہیں پڑھے اور گریجویشن پاس کر لیے ہیں, ان کو بھی لے کر ہم ان کی بنیادوں کے ساتھ پڑھا کر ان کو ٹیچنگ پروفیشن میں, ان کو میڈیکل پروفیشن میں ایڈمیشن کے قابل بنائیں گے. اور ہم کو بڑی تعداد میں ٹیچرز کی ضرورت ہے, اچھے ٹیچرز کی ضرورت ہے, مخلص ٹیچرز کی ضرورت ہے, دیندار ٹیچرز کی ضرورت ہے. تو ہم یہ علماء کرام کو ان کی میتھمیٹکس اور لینگویج کو ٹھیک کر کر مدرسوں میں بحیثیت انگلش کے اور میتھس کے ٹیچر کی حیثیت سے داخلے کے قابل بنانے کی, تقرر کرنے کے قابل بنانے کے لیے بھیجنا چاہتے ہیں. اور ان کو مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی اور دیگر B.Ed کالجز میں ایڈمیشن کرا کر ٹیچر بنانا چاہتے ہیں. اور جو سائنس کے ذریعے آئے ہیں ان کو میتھس کے, سائنس کے ٹیچر بنانا چاہتے ہیں. اور 12th پاس سائنس کے حفاظ جو ہیں ان کو پری نیٹ کے نام سے 1 سال کا بنیادی کورس بنا کر ان کی بنیادیں ٹھیک کر کے ان کو NCERT 6 سے 10 تک کا پڑھا کر, میتھس اور سائنس پڑھا کر ان کو نیٹ کے پروفیشن کے ذریعے ان کو MBBS, BDS, نرسنگ, فارمیسی اور BUMS, BMS کورسز میں ایڈمیشن کے قابل بنا کر بھیجنا چاہتا ہے. ایسے والدین اور سرپرست جن کے بچے حفظ کر چکے ہیں, ان سے آپ کی کیا گزارش ہے؟ ان کو تو میں مبارکباد دوں گا. وہ ان کے بچے حافظ ہیں تو یقیناً وہ خوش نصیب ہیں ماں باپ جن کی اولاد حافظ ہے. اب ان کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ان کے پاس پیسہ نہیں ہے, ان کے پاس گنجائش نہیں ہے, تو آج ان کو تعلیم کے لیے فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انڈیا کے 5000 حفاظ تک ہم پہنچنا چاہتے ہیں. وہ بس ہماری ویب سائٹ پر جائیں, madrasa+.org پہ جائیں, رجسٹریشن کریں. ان کی خدمت کرنے کے لیے لوگ تیار ہیں. الحمدللہ بہت ہی منظم پروگرام بنا ہے. اور انشاءاللہ یہ 50-55 مدارس میں جو کام ہو رہا ہے وہ 2-3 سال 4 سال میں انشاءاللہ 5000-10,000 مدارس میں اس نوعیت پہ کام ہوگا. دینی اصلی تعلیم کا ایک حسین امتزاج جو علماء اکرام کی دیرینہ خواہش تھی, وہ انشاءاللہ وہ بہت جلد پوری ہونے جا رہی ہے. یہ تھے ڈاکٹر عبدالقدیر شاہین. بیدر سے میں مبین احمد ظفر.